हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय ब्रांड न्यू व्लॉग। जी तो आज है पांच सफर, आलम पाक लेके जाने हमने। दादा बू के एक दोस्त होते थे, तो तकरीबन 20-25 साल से आलम उनकी तरफ जाता है। हमारा पांच सफर को हर साल जाता है, इस साल भी जाएगा। अभी लेके जाना है हमने थोड़ी देर में। तो आपको आलम पाक, सिर्फ हमारा आलम पाक की ब्रांडगी होती है, वहाँ पे 3-4 संगते हैं, वहाँ पे मातमदारी होती है, ठीक है जी। तो तैयार श्यार हो गई हूँ मैं, कपड़े वगैरह पहन लिए हैं, वो अभी थोड़ी देर में बस निकलते हैं। नीचे पापा ने भी कपड़े पहन लिए, मैंने तो पापा को कहा था कि ना जाओ, मगर वो कह रहे हैं जी मैंने जाना है। तो जो चैनल पे न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट में लाजमी बताना। ये लवाज आ गई ना कि आज सोने, अब इनसे सब्र नहीं होना। उनकी 11 बजे ब्रांडगी है और अब्बा जी ने मुझे 9 बजे लेके जाना है, ठीक। इनको मैं खिला रहा हूँ कि वहाँ पर जाके आलम पाक तैयार करके ना मजलस थोड़ी देर बाद स्टार्ट होती है वहाँ पे, तो फिर हम वेट करते रहते हैं। तो मजलस हम जाएंगे तब स्टार्ट होगी, आलम पाक तैयार करते हैं। आपको पूरा दिखा, तो आप साथ रहना। तो आपने बाइक चलानी है, मैंने चलानी है, तुझे चलानी है। बैग कितने पाओगे फिर? बैग नहीं, मैं बैग जगा रखा का। आलम पाक का ये बैग भी तैयार है जी, ये काठी। अब चलते हैं, चलो चाबी दो। कट्टी कितने बाहर कड्डा? बाहर ही है, और कितनी बाहर कड्डा? चलो जी, बाइक मेरी का ना बेड़ा गर्क हुआ है, ये देखो वो ऊपर कबूतरों के काम है। बैग है मेरा पीछे है। चलो जी ये पकड़ो भाई, मैं आप व्लॉग नहीं बना सकता, रास्ते में जा रहे हैं, जाना बहुत दूर है जोर टाउन, तो वहाँ पे जाके ही आपको मिलता हूँ।
स्टार्ट हो गई है, ठीक है, मजलिस भी स्टार्ट हो गई है। अभी थोड़ी देर बाद इंशाल्लाह बरामदगी है, फिर तीन चार संगते हैं, वो भी आपको मैं दिखाता हूँ। और जिनकी तरफ है मजलिस आपको वो भी दिखा देता हूँ। ये आदिल भाई है। आदिल भाई क्या हाल है? ठीक है, इनकी तरफ मजलिस है। तो दादा ने हमारी ड्यूटी इनकी तरफ रुकवाई थी, और जब तक जिंदगी है इनकी तरफ ड्यूटी करते रहेंगे। ठीक है आदिल भाई, इंशाल्लाह। अभी थोड़ी देर बाद मजलिस है, फिर उसके बाद बरामदगी आपको दिखाता हूँ। अल्लाह पाक अंदर तैयार हो गया है, नसीब होगी खुदा चुमावी शहीद कर दो बला रे बला। सारे का है प्रोग्राम, माशाल्लाह। नसीब होगी तन दुआ दे रहा हूं तुम्हारे वास्ते, अपने वास्ते दुआ मंगा लगा कि नसीब होगी खुदा चुमावी शहीद कर दो बला रे बला। नसीब होगी खुदा चुमावी शहीद करबो बला दा रोदा, बड़ी अकीदत दे नाल चुमदा है हुसैन गाजी भीरा दा रोजा। नसीब हो भी खुदा चुमावी शहीद करबो बला दा रोजा, बड़ी अकीदत दे नाल चुमदा है हुसैन गाजी भीरा दा रोजा, ते दिल मुहिबा दे ठार देंदा है नजफ अली मुर्तजा दा रोजा, ते जूंदे जन्नत तू देख नाई ता देख मौला रजा दा रोजा। जीने जन्नत तू देख नाई। तो अब मेरे मौला अली गिनती सिखा रहे हैं अब्बास को, गिनती सिखा रहे हैं जी। क्या क्या तीन साल के बाद वो कहते हैं अब्बास कहो अहद, यानी एक। अब्बास ने तीन साल के अब्बास ने कहा अहद यानी एक। अब मैं आपके दिमागों के ऊपर परखूंगा कि किस हद तक आप समाज करते हैं। सारी जिंदगी आपकी गुजरी है मजाने सुनते हुए, लेकिन ये मार्फत का जुमला इतना बड़ा है कि मार्फत के लेवल को आप में भी मैं चक्कर लूंगा इस जुमले पे। क्या फरमा रहे का अहद, अब्बास को अहद यानी एक। अब्बास ने फौरन कहा अहद यानी एक। मेरे मौला अली ने फिर फरमाया अब्बास कहो इस्नैन यानी दो। अब की मर्तबा अब्बास खामोश हो गए, क्या कहो ना अब्बास दो यानी इस्नैन का बाबा जान, जिस जुबान से मैंने अहद कह दिया उस जुबान से मैं दो कैसे कहूं। बयान करने वाला बयान करता है कि जब तक अब्बास जिंदा थे किसी ने जुर्म नहीं की कि हुसैन की तरफ देखे। और जानते हो अब्बास क्या है? अब्बास जब मक्तल में जा रहे थे ना, तो अब्बास जब मक्तल में जा रहे थे दूर पहुंचे तो हसरत भरी नजर से हुसैन ने अब्बास को देख के वो मसिया पड़ा था, वो लोहा पड़ा था कि जो लोहा किसी के जाने पे नहीं पड़ा तो कौन सा लोहा था उसके झूले सुनिएगा। मौला हुसैन जब अब्बास दूर तक जा रहे थे तो अब्बास को देख के कहते अब्बास तेरे जाने की बात कर्बला में इंकलाब आ गया। अब्बास वो आंखें जो तेरे ख्वाब से सोया नहीं करती थी अब वो सो जाया करेगी। अब्बास वो आंखें जो तेरी आस पे सो जाया करती थी अब वो सोया नहीं करेगी। अब्बास तेरे ख्वाब से और उमर साहब सोते नहीं थे, तेरे जाने के बाद वो सोया करेंगे। और वो अली की बेटियां जो तेरी आस पे सो जाया करती थी अब्बास तेरे जाने के बाद अब वो सोया नहीं करेंगे। अल्लाह तुम्हारा पुरुषा कबूल करे, अल्लाह तुम्हारा पुरुषा कबूल करे। आज तो मोहम्मद के दर की आस, मोहम्मद की बेटियों की आस अब्बास किस अंदाज से मक्तल की तरफ गए। ना कोई पढ़ सकता है ना कोई सुन सकता है, मगर बस इतना जहनों में रखो और अपने दिमागों को जरा मक्तल में ले जाओ। इस तरह अब्बास मक्तल के रवाना हुए, खराब से ऐसे निकले कि जैसे परे घर से जनाजा निकलता है। अब्बास रुखसत हुए, अब्बास रुकते हुए, अब्बास रुखसत हुए और अब्बास गए। और यहाँ पर मैं वो वाक्य भी पता चला था कि जो तारीख ने दारों ने लिखा वो लिखते हैं कि जब शबे अशूर आई ना, शबे अशूर बस है क्या तुम जुमले शहादत के मैंने बहुत तबील नहीं पढ़ना। जब शबे अशूर आई है तो शबे अशूर हजरत जुहैर इब्न कैब और हजरत अब्बास ये दोनों मक्तल
میں کھڑے ہوئے باتیں کر رہے ہیں. زبیر کہتے ہیں کہ عباس کل جو دن نمودار ہوگا نا اس دن ہم اپنے اباؤ الطاف کے کارنامے دکھائیں گے. زبیر کی زبان سے یہ جملے سننے تھے کہ عباس کے لہو کو نے قدس کی اور گھوڑے پہ سوار تھے رکابے ٹوٹ گئی. نہ جانے عباس کے دل میں کتنے ارمان تھے جنگ کرنے کے, مگر جنگ کرنے کی اجازت نہیں ملی. ادادارو رونے والوں, عباس پانی لینے مشکل ڈالا گلے میں اور پانی لینے کے لیے ڈاکٹر کی طرف گئے. تعریف کے یہ لفظ ہے کہ جو عباس کے رستے میں آتا مارا جاتا, کاٹا جاتا, پھینکا جاتا. 120 ملعونین کو عباس نے واصل جہنم کیا. کوفی کو فوج کوفے کی طرف بھاگی, شامی فوج شام کی طرف بھاگی. عباس نے اپنے گھوڑے کو نہر فرات میں ڈھالا اور نہر فرات میں کھڑے ہو کے عباس نے کہا, اور کوفیوں اور شامیوں جس پانی پہ تم ناز کرتے تھے وہ پانی عباس کے قدموں میں ہے, اور عباس سے جنگ کرو. حضرت عباس نے مشکیزہ بھرا اور دوسری طرف چلو پڑا. اب میرے تو دیکھنا یہ جملہ عباس کی وفا پہ میں قربان جاؤں, میرے اور آپ جیسے ہزاروں لوگ عباس کی جوتی پہ قربان. عباس نے جیسے ہی چلو میں پانی بھرا نا تو پیاسے خود بھی تھے, پانی پینے لگے. جیسے ہی پانی پینے لگے پانی کے عکس میں سکینہ کا عکس بن گیا. پانی کو دریا میں پھینکا, سکینہ پیے گی تو عباس پیے گا, حسین پیے گا تو عباس پیے گا. عباس نے مشکل پانی سے بھرا, گھوڑے پہ سوار ہوئے. اب گھوڑا گھوڑا مقتل کی طرف, اب جو مقتل کی طرف آئے, عمر سعد نے کہا جلدی کرو, یہ حیدر کا شیر ہے. اس کے ڈر سے تو ہم رات و رات جاگ لڑتے تھے, ہم سویا نہیں کرتے تھے. اور جلدی کرو اور مل کر عباس کے شیر اور حیدر کے شیر تو گھیرو. اگر ہم نے عباس کو مار لیا جنگ ختم ہو جائے گی. رونے والوں, چاروں طرف سے فوج اشقیا نے عباس کو گھیرا. جو عباس کے سامنے آتا ہے وہ مارا جاتا ہے. اس منظر کو دیکھ کے عمر سعد نے کہا کہ چھپ کر عباس پہ وار کرو. یہ کہنا تھا کہ ایک کمینے نے عباس پہ وار کیا, عباس کا پایا پاؤ گرم ہو گیا. اللہ اکبر, اجرکو من اللہ. ایک سے دو جملے شہادت کے, جیسے عباس کا پایا بازو قلم ہوا نا تو عباس نے مشکیزہ دائیں بازو میں ڈالا, دائیں بازو میں ڈالنا تھا. ایک کمینے نے مار کیا, عباس کا دائیں بازو بھی قلم ہو کے گرا. اب منظر یہ ہوا کہ عباس نے مشکیزے کے تسمے اپنے منہ میں تھامے, اپنے آپ کو گھوڑے پہ گرایا. اب کوئی تیر مارتا ہے, کوئی تلوار چلاتا ہے. عباس کا جسم ٹکڑے ہو کے زمین پہ گرنا شروع ہوا کہ عباس نے کہا السلام علیکم یا عبد اللہ الحسین اجرکم من اللہ. ادھر ادھر زیر سے زمین پہ آئے عباس خیام کی طرف. سکینہ نے جو عالم آتا ہوا دیکھا کہ چچا آ رہا ہے. جب قریب آئے حسین, یہ چچا عباس نہیں تھا, عباس کا عالم آ گیا. Thank you.
चौथी संगत लगी भी है ये, ठीक है, पहली भी होगी, दूसरी भी होगी, तीसरी भी होगी, चौथी संगत लगी हुई है। बारिश हो पड़ी थी, फिर हमने अलम पे प्लास्टिक शोपर होता है वो हमने पास रखा होता है, वो डाल दिए, ठीक है जी। तो अभी बस इसके बाद दो संगतें रह गई हैं, तो उसके बाद फिर अलविदा हो जाएगी ज़्यारत। बारिश हो रही थी तो इस वजह से हमने ऊपर निज़ाम करके आए थे, हमें पता था बारिश होनी है, जो मौसम बना था। हम घर से प्लास्टिक ले गए हैं, तो वो अब अलम पे हमने प्लास्टिक लगा दिया है। ये सिर्फ चौथी संगत लग गई है, सिर्फ दो संगतें रह गई हैं, फिर उसके बाद इंशाल्लाह अलविदा हो जाएगी सर। पांचवी संगत ये बाद दो मिनट या तीन मिनट हो रहे हैं, तो फिर उसके बाद पांचवी संगत लग जाएगी, ठीक है। वहाँ पे व्लॉग बना नहीं ना सकता, वो मातमदारी हो रही है, समझा करो। जिसको लहद ना लोगो, ना ही कब
کفن ملا ہے معصوم ایک جنازہ زندان سے اٹھا ہے جنازہ زندان سے اٹھا ہے معصوم ایک جنازہ زندان سے اٹھا ہے معصوم ایک جنازہ پاک ویڈیو ہو گیا ہے, بارش بھی بڑی ہوئی ہے, یہ دیکھیں لم پاک سارا ویڈیو ہو گیا. ٹھیک ہے جی, بارش اتنی ولاگ نہیں بنا پایا میں وہاں پر, حال پھر بھی تھوڑی سی ویڈیو میں نے بنا لی ہے وہ آپ کو دکھاتا ہوں میں بارش میں. ابھی تھوڑی دیر میں بعد بارش رکے تو پھر نکلتے ہیں گھر جا کے میں آپ سے ملتا ہوں. بارش بہت ہو رہی ہے بائی رستے میں بھی, وہ بائی شاپوں میں ڈالنا پڑنا ہے تو گھر جا کے میں آپ جی. تو گھر آ گئے ہیں, فجر کی اذانیں بھی ہونے لگ پڑی ہیں. ٹھیک ہے جی, تو بارش میں بھیگے ہوئے گھر رہے, آ کے نہائے وغیرہ, کپڑے چینج کیے ہیں, تو اب میں سونے لگوں. تو صبح ملتے ہیں. تو جو چینل پہ نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب, ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کر دیں. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.